अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। इदारे शुमारियात की जानिब से जारी ताज़ा आदाद शुमार जाहिर करते हैं कि माशी एतबार से फरवरी मौजूदा माली साल का बदतरीन महीना रहा है। 33.43% इजाफे के साथ तिजारती खसारा 2 अरब 30 करोड़ डॉलर हो गया है। फरवरी के महीने में बरामदात में भी 17.35% की कमी आई है, जबकि टेक्सटाइल का शोबा सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है, जिसकी बरामदात 1 अरब 68 करोड़ डॉलर से कम होकर 1 अरब 42 करोड़ डॉलर हो गई हैं। यानी सिर्फ एक माह के दौरान टेक्सटाइल बरामदात में 26 करोड़ डॉलर की कमी वाक़ई हुई है। ज़राए के मुताबिक इस साल कपास की पैदावार में 30% कमी का खदशा है, जिसके असरात आने वाले दिनों में भयानक साबित हो सकते हैं। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की जानिब से 2023 में की गई मजमूई तौर पर 7वीं और पहली डिजिटल मरदमशुमारी के आदादो शुमार भी शाया किए गए हैं, जिसके मुताबिक बेरोजगारी की शरह 22% तक जा पहुंची है। यानी मुल्क में लगभग 2 करोड़ लोग बेरोजगार हुए हैं। जबकि इस मरदमशुमारी में सबसे हौलनाक इंकशाफ यह हुआ है कि पाकिस्तान में जो पहले 2 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर थे, वो तादाद अब बढ़कर 2.5 करोड़ से तजावुज कर गई है। ये सरकारी आदादो शुमार हैं। क्या ये आदादो शुमार वजीर आजम साहब की नजर से ओझल हैं, जो आज 1 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी इजलास तलब करके खुद हुकूमत की जो माशी पॉलिसीज है उसके गुण गाने पर मजबूर नजर आए? हुकूमत ने कामयाबी का मयार ये बना रखा है कि 1 साल में ऑपोजिशन हमारे खिलाफ करप्शन का स्कैंडल सामने नहीं ला सकी। आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि दिन रात मेहनत करें, खून पसीना बहाएं और मिलकर काम करें, एक दूसरे की टांगे नहीं खींचें। 1 साल हो गया है अल्लाह ताला के फजल करम से कि आपके खिलाफ कोई झूठा स्कैंडल भी ऑपोजिशन सामने नहीं ला सकी। मौजूदा हुकूमत ने जो थोड़ी बहुत माशी कामयाबियां हासिल की, उनका सेहरा भी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के सर पर बांधा है। वजीर आजम साहब इससे पहले बाराको फ्लाईओवर की तामीर और एक सियासी एहतजाज के खात्मे का क्रेडिट भी जनरल साहब को दे चुके हैं। वजीर आजम साहब बसद एतराज से सवाल ये है कि अगर ये तमाम गवर्नेंस के काम जनरल साहब ने करने हैं तो आप कुर्सी पर क्यों हैं? $5 बिलियन का जो गैप था वो हमने पूरा करना था। एक ही तरीका था कि हम दोबारा दोस्त ममालिक के पास जाके कहते कि मेहरबानी करें। मैं गया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर गए। हम कुछ कई जगह हम अकेले गए, कई जगह हम इकट्ठे गए। आज वफाकी काबीना के खुसूसी इजलास के दौरान वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने डिप्टी वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार साहब की खूब बहरहाल उनकी माशी काविशों की तारीफ की। और इसहाक डार साहब का बैनुल अक़वामी सरमायाकारी के हवाले से क्या कहना था, आपको वो सुनवाते हैं। मुख्तलिफ ममालिक में अभी सऊदी अरेबिया के $5 बिलियन की कमिटमेंट है, यूएई के $10 बिलियन की कमिटमेंट है, अजरबैजान की $2 बिलियन की कमिटमेंट है, कुवैत और दूसरे ममालिक की $10 बिलियन की है। अब इसको कन्वर्ट करें एक्चुअल प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग, ताकि वो इस मुल्क में इमेजिन करें कि अगर ये $27 बिलियन की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आए तो पाकिस्तान फिर कहाँ खड़ा होगा। एक तरफ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि ऑपोजिशन 1 साल में अब तक उनके खिलाफ कोई स्कैंडल नहीं ला सकी और ये कामयाबी का मयार है। और वो ऑपोजिशन बिलखसूस जिसके गुज़िश्ता 3 साल से हाथ बांधे हों, वजीर आजम साहब कहते हैं खींचातानी नहीं होनी। लेकिन ऐसे में माशी इस्तेहकाम कैसे मुमकिन हो जब सबसे बड़ी सियासी जमात और जो ऑपोजिशन की जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसका सरबरा जेल में हो। अगर माशी पॉलिसीज भी अच्छी हों तो उसके असरात खुद बोलते हैं, अवाम उसकी गवाही दे रहे होते हैं। लेकिन ज़मीनी हकायक ये है कि ढूंढने से भी कोई माशी माहिर नहीं मिलता जो हुकूमती माशी पॉलिसीज का मुतरफ हो। कौमी कायदे हज़ब इख्तिलाफ उमर अयूब खान साहब का कहना है कि मुल्क में महंगाई की शरह बढ़ी है, सरमायाकारी हो नहीं रही, हुकूमत झूठ बोल रही है। अफराद ज़र आपकी बढ़ रही है। इन अकल के अंधों को ये नहीं पता कि कैलकुलेशंस कैसी होती हैं। आप किसी भी शख्स से पूछें कि अफराद ज़र महंगाई बढ़ी है या कम हुई है, और आपको एक ही जवाब आएगा कि बढ़ी है। आपकी बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा, एक इंसाफ के वक्त 17 रुपए यूनिट, आज 85 रुपए यूनिट बिजली का हो गया है। सरमायाकारी हो नहीं रही, हुकूमत झूठ बोल रही है। शब्बर जैदी साहब साबिक चेयरमैन FBR इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शब्बर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। शब्बर साहब, इस 1 साला हुकूमती कारकर्दगी जहां पर अचीवमेंट्स तो आज शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान रख रहे थे, आप भी बिलीव करते हैं तमाम फिगर्स जो उन्होंने सामने रखे? इन्फ्लेशन 1.6% पे लेकर आना, एक्सपोर्ट्स की बात उन्होंने की कि जी सर्च कर रही है, रिजर्व्स की बात कर रहे हैं वो 15 से 16 अरब डॉलर पे आ चुके हैं, पॉलिसी रेट का उन्होंने जिक्र किया। क्या वाकई में ये आपको लगता है कि एक मुतमईन तस्वीर है इस मौजूदा हुकूमत की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیں آپ ایک پینسل پکڑیں اور میں لکھواتا جاتا ہوں، آپ ڈاٹ کرتے جائیں. آپ مجھے بتائیں کہ سی پیک میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی؟ آپ مجھے بتائیں کہ کیا ایف ڈی آئی میں کوئی امپروومنٹ آئی؟ کیا ٹیکس کا بنیادی مسئلہ جو کہ ریٹیلر ہول سیلر کا ٹیکس ہے یا بیس میں کوئی تبدیلی آئی؟ کیا کوئی پرائیویٹائزیشن آپ کر سکے؟ کیا آپ نے آئی پی پی کا مسئلہ ایمیکیبلی حل کر دیا؟ کیا آپ لا اینڈ آرڈر کے مسئلے کو حل کر سکے؟ کیا آپ نے کسی طریقے سے امپلائمنٹ کو جو ملک میں روزگار ہے اس کو بڑھایا، یا کسی طریقے سے آپ نے ایکسپورٹ کو بڑھایا؟ اب یہ میں نے آپ کے پاس چند چیزیں لکھوائی ہیں. اب ان کو آپ سامنے رکھتے ہوئے آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ ہم ترقی کی راہ پہ چلے گئے ہیں تو وہ ان کی مرضی ہے، وہ کہتے رہے، ہمیں تو اس سے کوئی مطلب نہیں ہے نا. ہم سن لیں گے. آپ نے سن لیا، اچھی بات ہے، بڑی خوشی کی بات ہے. آپ سن کے واپس آ گئے. یہ میں نے آپ کے سامنے چند چیزیں سامنے رکھی ہیں. یہ مجھے بتا دیں کہ کیا یہ میں نے جو باتیں کی ہیں اس میں اگر ایک بات بھی غلط ہے تو آپ مجھے سمجھا دیں کہ یہ ہوا. کیا پرائیویٹائزیشن پی آئی اے کی ہو گئی؟ کیا اسٹیل مل کی پرائیویٹائزیشن ہو گئی؟ کیا ریٹیلر ہول سیلر کی ٹیکسیشن میں کوئی امپروومنٹ آ گئی؟ کیا سی پیک کو رول بیک کرنے کی پوزیشن یا چلانے کی پوزیشن سامنے آئی؟ کیا آگے چلیں؟ اس کے بعد کیا دہشت گردی کو ہم قابو پا سکے؟ کل ایک خاتون نے دہشت گردی کی ہے کلات میں. تو ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ ہم کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ہم کیوں لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں؟ بٹ شبر صاحب، جب ملک کے چیف ایگزیکٹو وزیر اعظم پاکستان اگر اس قسم کی بات کر رہے ہو تو پھر کیا عوام اخذ کرے کہ وہ ان سے غلط بیانی؟ علینا مجھے ایک بات بتائیں، پاکستان کو 75 سال ہو گئے ٹھیک ہے بنے ہوئے، آج انڈیا کی ترقی آپ کے سامنے ہے، تو کیا پاکستان کے 75 سال سے جو چیف ایگزیکٹو تھے وہ جب لوگوں سے اس طرح کی باتیں کرتے رہے، اسی لیے تو پاکستان کی آج یہ حالت ہے نا؟ دیکھو سمجھنے کی کوشش کرو. آپ لوگ یہ سمجھتے ہو کہ چیف ایگزیکٹو یہ بات کرتا ہے تو وہ ہمیں ایکسیپٹ کر لینی چاہیے. ہم بھی سمجھتے ہیں کہ کر لینی چاہیے. تو 75 سال سے ہر چیف ایگزیکٹو یہ کہتا رہا ہے. کوئی ایک چیف ایگزیکٹو بتا دیں پاکستان میں جس نے کبھی یہ کہا ہو کہ میں نے پاکستان کی معاشی حالت کو ٹھیک نہیں کر دیا، اور حالت آپ کے سامنے ہے. تو پھر آپ کیوں یہ لوگوں کی یہ بات کرتے ہیں کہ چیف ایگزیکٹو یہ کہہ رہا ہے، کنونشن سینٹر میں یہ بات ہو رہی ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ اس طرح کی بات کیوں کرنا چاہتے ہیں آپ؟ درست بات شبر صاحب، آئی اگری. آپ نے جہاں پر ذکر کیا ان امپلائمنٹ ریٹ، کبھی میں صرف حوالہ دیتی چلوں، ابھی ڈیجیٹل سینسس کنڈکٹ ہوا تھا 2023 کا جو سامنے ڈیٹا آیا ہے، اور پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کا یہ ڈیٹا ہے جو سامنے آیا ہے، وہ اوور آل نیشنل ان امپلائمنٹ ریٹ 2023 کا بتاتا ہے کہ وہ 22% پر ہے، جو کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی سال میں اتنی ہائی جو ہے وہ ان امپلائمنٹ ریٹ نہیں دیکھا گیا. 6.3% پہ تھا 2020-21 کا، جہاں پر حوالہ پی بی ایس کی جانب سے یہ دیا جاتا ہے. دیکھیں میری بات سنیں علینا، ہماری کمبختی یہ ہے کہ ہم اپنے برابر کے ملک میں نہیں دیکھتے. آپ انڈیا کی کل کی پرسوں کی رپورٹ پڑھیں کہ انہوں نے کس طرح اپنا پاورٹی کا لیول صحیح کیا ہے. تو میں نے تو اور باتیں نہیں کی. کیا 2 کروڑ بچہ جو اسکول میں نہیں جا رہا تھا وہ اسکول چلا گیا؟ کیا ہیلتھ کی سروسز مل گئی لوگوں کو؟ یہ مجھے سمجھا دینا ہم کس دنیا میں بیٹھے ہیں. کیا کراچی میں کوئی ماس ٹرانزٹ کا سسٹم بن گیا؟ شبر صاحب، ہم تو برابر والے ملک سے تو ہم کمپیئر ہی نہیں کر سکتے اپنے آپ کو. نہیں تو پھر آپ جب بات کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے کنونشن سینٹر میں کھڑے ہو کے یہ کہہ دیا، بڑی اچھی بات ہوگی. میرے لیے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں لگتا. آپ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی ابھی بات کر رہے تھے، یہی ڈپٹی وزیر اعظم جو آج ان کو بڑا سراہا جا رہا تھا اسحاق ڈار صاحب کو، وہ کہہ رہے تھے ڈرائی ہو چکی تھی اس ملک میں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ. ابھی 27 ارب ڈالر کی بات کی جا رہی ہے. ہم دیگر ممالک کا جو 16 دورے کیے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک سال میں. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں نا، میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ مجھے بتا دینا کہ کس انڈسٹری میں کون سی فورن انویسٹمنٹ آئی ہے، مجھے بتا دے. ہم بھی یہیں بیٹھے ہیں کہ کس میں کون سی فورن انویسٹمنٹ آئی ہے اور کیا ایف ڈی آئی ہم کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے سلینا، میرا اپنا خیال ہے کہ یہ آپ کا بھی کانسیپٹ غلط ہے کہ آپ مجھ سے بلا کے یہ پوچھ رہے ہیں کہ شہباز شریف کے بیان دیا. آپ اس سے کوئی ڈھنگ کی بات کریں تو میں اپنا ٹائم کیوں ان لوگوں پہ ضائع کروں. آپ کوئی ایسی بات کریں جو ملک کے لیے اچھی ہو.
शब्बर साहब मैं जरूर कर लेती हूँ अगर इनके बारे में बात, क्यों टाइम ज़ाया कर रही है? इनके बारे में अगर बात करना टाइम ज़ाया करना है शब्बर साहब, मेरे लिए तो और अलार्मिंग ये बात है कि जो मुल्क चला रहे हैं उनकी कही हुई बात को अगर हम डिस्कस करें तो वो भी वक्त का ज़िया है, व्हिच इज वेरी अलार्मिंग। मेरी एक बात, जी जी एक बात सुनो अलीना, एक बात सुनो, वो अगर एक ट्रक जो है वो पहाड़ी से नीचे उतर रहा है, पहाड़, और उसके स्टीयरिंग पे ड्राइवर बैठा हुआ है, तो ड्राइवर ये समझ रहा है कि वो ट्रक चला रहा है जबकि वो ट्रक नीचे की ढलान की तरफ जा रहा है। समझ आई मेरी बात? जी बिल्कुल समझ आ रही मेरी बात क्या कह रहा हूं मैं? ये समझ रहे हैं कि स्टीयरिंग पे बैठे हैं तो ये ट्रक चला रहे हैं, ट्रक चल नहीं रहा है, ट्रक ढलान से नीचे की तरफ जा रहा है, डिक्लाइन कर रहा है। बिल्कुल अब बिल्कुल अब इनका ये ख्याल है कि ये कभी स्टीयरिंग को इधर कर देते हैं, कभी स्टीयरिंग को उधर कर देते हैं, कभी स्टीयरिंग, अच्छा इसमें कोई ये नहीं है कि ये शहबाज शरीफ है, ये इमरान खान का भी पोजीशन ये था। पाकिस्तान की मईशत का, पाकिस्तान की ओवरऑल पोजीशन का, इस रियासत का ट्रक जो है वो पहाड़ी से नीचे की तरफ जा रहा है। अब जो स्टीयरिंग पे बैठा है वो ये समझ रहा है कि मैं इस ट्रक को चला रहा हूँ, ट्रक चल नहीं रहा है, वो नीचे की तरफ जा रहा है। बिल्कुल बट नीचे की तरफ जाएगा तो पहले ये फैसला करें कि वो खाई में जाएगा या टकराएगा या नीचे जाके रुक जाएगा। अब इनको ये समझ, ये आप सारे जो आसपास बैठे हैं सारे लोग वो समझ रहे हैं कि ट्रक चल रहा है, ये भी समझ रहे हैं कि ट्रक चल रहा है, स्टीयरिंग को भी कभी आगे पीछे इधर कर देते हैं ये। अब इनको ये समझ नहीं आ रही कि ये ट्रक चल नहीं रहा है, ये डाउनवर्ड ट्रैजेक्टरी पर है। ये आप मेरी बात समझ गई हैं? जितनी बात मैं कर रहा हूँ इतनी बात कम लोग करेंगे पाकिस्तान में। और नाज़रीन वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।